والمرسلين وعلى آله الطيبين وأصحابه الأكرمين وأوليائه الكاملين وأتباعه الأجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. صدق الله مولانا العظيم. وقال تعالى في شان حبيبه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أفضل صلواتك وعدد معلوماتك وبارك وسلم. شیخ نشین پر جلوگر حضرت العلام مولانا ڈاکٹر محمد مصطفیٰ شریف صاحب قبلہ مد ظلہ العالی، پروفیسر عثمانیہ یونیورسٹی حیدرآباد، علماء کرام، بزرگان ملت، معزز سامعین، میرے ہم وطنیوں، میں سب سے پہلے ان نوجوانوں کو مبارکباد پیش کرتا ہوں جنہوں نے محدث دکن علیہ الرحمہ کے عرس کے ضمن میں آج کی تقریب بڑے اہتمام کے ساتھ انہوں نے کی ہے. مائک کا سسٹم اور یہ جو سب انتظامات کی ہیں، واقعتاً یہ بڑا اچھا عمل ہے. اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتا ہوں کہ پروردگار عالم ان کے اس عمل کو قبول فرمائے. ابھی آپ مولانا عبدالحی حافظہ اللہ کامل جامع نظامیہ، جن سے آپ واقف ہیں، وہ اپنی خیالات کا اظہار کر رہے تھے. ماشاءاللہ بڑے صلاحیت کے حامل، ان کی تقریباً اس میں جستجو رہی، اور یہ خاص کر مائک کا سسٹم جو ہے حیدرآباد سے انہوں نے جو ہے انتخاب کیا. پھر نعت خواں ہمارے خوش الہان نعت خواں الحاج عمر صاحب حافظہ اللہ، یہ وہاں سے حیدرآباد سے تشریف لائے. میں سبھی حضرات کو دل کی گہرائی سے مبارکباد پیش کرتا ہوں. آپ جانتے ہی ہیں ڈاکٹر صاحب آج ہمارے درمیان ہیں. یہ بڑے صلاحیتوں کے حامل ہیں. کئی سو کی تعداد میں آپ کے ہاتھ پر جو ہے ڈاکٹریٹ کرتے ہیں، ڈگری حاصل کرتے ہیں، انگریزی زبان میں، عربی زبان میں. ماشاءاللہ آج بھی وہ سلسلہ جاری و ساری ہے. یہ مصروف تھے. سنگاریڈی میں آج پروگرام تھا. میں نے ذکر کیا کہ آپ کو چلنا ہے، تو محدث دکن علیہ الرحمہ کا نام سنتے ہی انہوں نے کہا کہ مجھے کسی صورت میں چلنا ہے. تو میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، اے گلدرگ والو، اتنی مصروف شخصیت، آپ ذرا اندازہ کر لیں وہاں سے یہاں تک آنا. ماشاءاللہ دولت وافر مقدار میں ہے. خالی حضرت کا نام لیتے ہی یہ تیار ہو گئے. کیا بات ہوگی؟ آپ ذرا غور کرو. آخر بات کیا ہوگی؟ جانتے ہیں کہ اپنے پیر و مرشد سے جتنا تعلق جڑتا رہے گا اتنا ہی اسے مقام
उतना बुलंद होता रहेगा उसका। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बुनियादी बात याद रखिए। माशाअल्लाह यहाँ पर बहुत सारे, यहाँ पर मुहद्दिस दक्कन अलैहिर्रहमा के मुरीद हैं, बाद ऐसे हैं पीर खलीलुल्लाह शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह के मुरीद हैं, पीर रहमतुल्लाह शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह के मुरीद हैं, पीर अनवारुल्लाह शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह के मुरीद हैं, पीर अताउल्लाह शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह के मुरीदीन हैं। यहाँ से जितने भी हैं माशाअल्लाह, तो अब आपका ताल्लुक कैसा है, अपने पीर व मुर्शिद से कैसा होना चाहिए और कैसा रहना चाहिए, आपको मैं बताना चाहता हूँ। मुहद्दिस दक्कन अलैहिर्रहमा की किताबों से चंद बातें, चूँकि हज़रत के खिताब को सुनना है, मुझे सुनते ही रहते हैं, तो मैं आपको बताना चाहता हूँ। मुहद्दिस दक्कन अलैहिर्रहमा हमारे लिए, हमारी ईमान की हिफाजत के लिए ऐसे ऐसे हमारे लिए ज़ख़ीरे छोड़े हैं कि अल्लाह का करम है, न हम खवारिज बने, न हम रवाफिज बने, न मुअतज़िला बने, न वहाबी बने, न और जो है शिया बन सके, क्योंकि उनके तालीमात का फैज़ हमको मिला, जिसकी वजह से अहले सुन्नत वल जमात से बने। अहले सुन्नत वल जमात के लिए किसी ने गारंटी नहीं दी है, अल्लाह के रसूल ने गारंटी दी है। जन्नत में जाएंगे तो जाने वाले कौन? अहले सुन्नत वल जमात, वो जमात जाने वाले। सुभान अल्लाह, या रसूल अल्लाह। एक आपके बच्चे को या आपको डॉक्टर बचा दे, और ऐसे आप मरीज हैं कि डॉक्टर बचा दे आपको, तो जिंदगी तमाम आप उसका नाम लेते हैं कि मुझे बचाया वो डॉक्टर, मेरा ऑपरेशन किया, बड़ा अच्छा डॉक्टर है, बड़े अच्छे उसके अंदर शिफा है। एक दिन जाना ही है हमको, एक दिन जाना ही है। वो डॉक्टर थोड़ी दिन के लिए हमारे लिए अच्छी गोलियां दिया तो हमें उसे याद करते हैं। ये वो डॉक्टर हैं, जब हम जहन्नम के मुस्तहक बनेंगे तो ऐसे समय में हमारा हाथ पकड़ के जन्नत में ले जाने वाले हैं। सुभान अल्लाह। नारे तकबीर, नारे रिसालत। सारी जिंदगी उनकी इबादत और रियासतों में जब गुजर जाती है तो अल्लाह उन्हें वह अता करता है, वह अता करता है। तुम तो जन्नती हैं, मैं तुम्हें जन्नत में जाने का इख्तियार तो दिया हूं, मैं अपने रहमत से जन्नत में दाखिल कर रहा हूं। साथ में अपने साथियों को, अपने चाहने वालों को, अपने मुरीदीन को, अपने मुतकीदीन को साथ में ले जाओ। जब जहन्नम के मुस्तहक बनेंगे, जहन्नम में अगर जल भी रहेंगे, तो हमें साथ में ले जाने वाले वो डॉक्टर है मुहद्दिस दक्कन अलैहिर्रहमा पीर खलीलुल्लाह शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह, वो डॉक्टर है। उनके अजल से में आज हम बैठे हैं, उनकी याद में आज हम बैठे हैं। सुभान अल्लाह। बहुत बड़ी नेमत आपके लिए मिल रही है माशाअल्लाह, बड़ी नेमत आपके लिए है। तो हमको याद रखो, हमारे अकीदे की हिफाजत जो की है मुहद्दिस दक्कन अलैहिर्रहमा ने। आज मैं आ रहा था, गौर करो आप, नलदुर्ग का नाम आप जो है जानते हो। ये बच्चों को जरा उधर करो, चलिए। हर कोई जानता, खैरत इनामदार साहब फोन कर रहे हैं, मैं कार में आ रहा हूँ, फोन कर रहे हैं, कहाँ है हाफिज साहब? बने मैं यही। बहुत खुशी हुई मुझे आज, बोले बहुत खुशी हुई। बोला क्यों? अखबार में मुंसिफ बिन नलदुर्ग का नाम आया। मुंसिफ अखबार, बोलो मुंसिफ अखबार तकरीबन 50,000 से जायद, सब में ज्यादा अगर हैदराबाद का कोई उर्दू अखबार छपता है तो 50,000 से जायद खाली अखबार छपते हैं वो, इंटरनेट पे अलग। बहुत खुशी हुई, नलदुर्ग का नाम आया मुझे। बोला क्या बात है? तो मैं आपका मजमून पढ़ा मुहद्दिस दक्कन अलैहिर्रहमा के मुतालिक। सुभान अल्लाह। मुहद्दिस दक्कन अलैहिर्रहमा का आपने जो जिक्र किया है, जुमा का जो छपता है, उसके अंदर बड़ी खुशी हुई। तो बोलो नलदुर्ग वालों जरा गौर करो, ये निस्बत मैं आपको ज़ाहिरी तौर पे बता रहा हूँ, ये निस्बत मुहद्दिस दक्कन अलैहिर्रहमा से जुड़ी तो नलदुर्ग का नाम अमेरिका में रहने वाला भी पढ़ रहा है, ऑस्ट्रेलिया में रहने वाला भी पढ़ रहा है, दुनिया के हर खित्ते में रहने वाला नलदुर्ग का नाम पढ़ रहा है। क्यों? वजह यह है कि एक वली से निस्बत हो गई, वली से निस्बत हो गई नलदुर्ग। दुनिया में दुनियावी एतबार से नलदुर्ग को कौन जानता? कितने नाम है ऐसे आपके पास?
कितने बोरा मनी है, अंदोरा है, क्या क्या नाम है, फला है। अरब में भी पढ़ रहे हैं, अजम में भी पढ़ रहे हैं, मशरिक में भी पढ़ रहे हैं, मगरिब में भी पढ़ रहे हैं। वहां से एक अमेरिका से एक डॉक्टर, बड़े डॉक्टर साहब मेरे को लिख रहे हैं, साहब मुझे बड़ी खुशी होती है आपका जो मजमून आता है, डॉक्टर साहब मुफ्ती अजीमुद्दीन साहब किबला के भाई, बहुत बड़े डॉक्टर। अमेरिका के अंदर वो क्या करते हैं मालूम, वो अखबार आता है तो अपने भाइयों को, अपने रिश्तेदारों को, सबको जो है पूरा का पूरा वो व्हाट्सअप कर देते हर जगह। तो ये अल्लाह का करम, ये निस्बत हमारी जो जुड़ी है माशाअल्लाह, ये बहुत बड़ी नेमत हमको मिली है माशाअल्लाह, बहुत बड़ी नेमत है। मैं तकरीर नहीं करूंगा, मुहद्दिस दक्कन अलरहमा की 2-3 बातें आपको बताता हूँ माशाअल्लाह। ये पीरी मुरीदी आज हम क्या समझ रहे हैं मालूम, कोई अगर छोटी सी तावीज़ दिया तो वो बड़ा समझ रहे हैं, कोई गोली दे दिया तो बहुत बड़ा समझ रहे हैं, या कोई ऐसा लंबा जुब्बा पहन के आया तो बहुत बड़ा समझ रहे हैं। अंदर क्या है किधर है पता ही नहीं चलता है, अंदर है क्या किधर है, क्या है पता नहीं चलता ही नहीं, क्या है किधर है। याद रखो अपने पीर और मुर्शिद से ऐसा ताल्लुक होना चाहिए। मुहद्दिस दक्कन अलरहमा लिखते हैं, मुरीदीन को समझाते हुए, मुरीद का फैज़ कैसा होता है, मुरीद का फैज़ कैसा होता है। और हदीस पाक में आता है, जिनका खातिमा अच्छा हुआ, ईमान पर हो गया, उसके लिए हर मरहला आसान, कब्र का मरहला आसान, पुलसरात का मरहला आसान, हिसाब व किताब का मरहला आसान, जन्नत में जाने का मरहला आसान। असल ईमान पर खातिमा होना चाहिए। पीर और मुर्शिद का जो ताल्लुक जिससे जुड़ा हुआ होता है, उसको समझाते हुए मुहद्दिस दक्कन अलरहमा लिखे हैं, आप जानते हैं कई मर्तबा पढ़े होंगे, वही बात आप हजरात के सामने दोहरा रहा हूं, ताकि ये जो ताल्लुक है आपका हर आन जुड़ा रहे, हर वक्त जुड़ा रहे, और वहां से फैज आपको मिलता रहे, आपको फैज मिलता रहे यार मेरे भाइयों, फैज मिलता रहे आपको। ख्वाजा नजमुद्दीन कुबरा अलैहिर्रहमा बहुत बड़े वली गुजरे, उनके विलायत के चर्चे दूर दूर तक, विलायत के चर्चे, लोग आके आपके सिलसिले में दाखिल होते, मुरीद बनते चले जाते। इस तरह उलमाए रब्बानीकीन, बड़े पाए के उलमा आपके पास आते और मुरीद बन जाते। आपके पास इमाम फखरुद्दीन राजी अलैहिर्रहमा, उस वक्त के बड़े मुफस्सिर, उस वक्त के मुहद्दिस, उस वक्त के बड़े अदीब, जिन्होंने तफसीर जो लिखी है, आज उलमा बहुत कम है वैसी तफसीर लिखने वाले। इमाम फखरुद्दीन राजी अलैहिर्रहमा वो भी आए, ख्वाजा नजमुद्दीन कुबरा अलैहिर्रहमतुर रिजवान की बारगाह में आए, आकर मुरीद होना चाहा, इरादत का इजहार किया, इरादत का इजहार करना था। ख्वाजा नजमुद्दीन कुबरा अलैहिर्रहमा ने जब देखा, निगाहों में निगाह डालना था। मुख्तलिफ बातें यहाँ पर लिखे हैं। डालने के बाद जो अंदर इल्म था वह आहिस्ता आहिस्ता निकलने लग गया। वो अर्ज करने लगे, हुजूर वाला ये क्या चीज निकल रही है, ये क्या चीज निकल रही है, ये जाहिरी चीज जो थी वो निकल रही है। उन्होंने कहा, बड़ी मशक्कत के साथ इल्म हासिल किया हूँ, बड़ी मशक्कत के साथ इल्म हासिल किया हूँ। अब इसे मैं, आपने फरमाया, पहले निकालता हूँ फिर ये इल्म डालता हूँ। तो उन्होंने कहा, बड़ी मशक्कत के साथ ये इल्म हासिल किया हूँ, जरा मुझे जो है तवक्कुफ दे दीजिए, और मैं चाहता ये हूँ कि फिर देख लूं बाद में। ये कहते हुए वहां से निकल गए। मुरीद बनना चाहते थे, मुरीद नहीं बने, निकल कर चले गए। सुन लो, ख्वाजा नजमुद्दीन कुबरा अलैहिर्रहमा के दौर में अब इन पर हालत कैसी थी, अब इन पर हालत मौत का वक्त तारी हो गया। मलकुल मौत आए रूह निकालने के लिए। जब मलकुल मौत रूह निकालने के लिए आए, शैतान हमारा अज़ली दुश्मन, कुरान कहता है, इन्न शैतान लिल इंसानि अदुव्वुम मुबीन, खुला दुश्मन है। आ गया, बड़े आलिम थे तो बड़े आलिम के पास बड़े ही दलाइल के साथ आया। जाहिल को भटकाना बहुत आसान हो जाता है, मगर आलिम को भटकाना मुश्किल है। तो अभी आप भटकाने के लिए अब सवालात करना शुरू किया। सवालात कर रहा है, आखिरी मरहले पर एक के बाद एक सवाल कर रहा है।
اللہ کی وحدانیت پر، اگر اللہ ایک ہے تو بتا اے فخر الدین، بتا اس کے لیے کیا دلیل ہے؟ ایک نہیں، دو نہیں، 10 دلیلیں دیتے گئے اللہ کی وحدانیت پر، تو شیطان توڑتا گیا، اس کا جواب دیتا گیا، توڑتا گیا۔ اب خاتمہ ایمان پر نہیں، جواب نہیں دے سک رہے تھے۔ ادھر خواجہ نجم الدین کبرا، کیا ان پر یہ واضح ہو گیا، بالکل پردے ہٹ گئے، واضح ہو گیا کہ میرے پاس آنے والا مرید بننے کے لیے آیا تو تھا، اب ایمان پر یہ خاتمہ نہیں ہو رہا ہے۔ تو آپ نے کیا کیا جانتے ہو؟ وضو کر رہے تھے، وضو کا پانی لیا، لے کر کہا قل هو اللہ احد پڑھ دے۔ یہ کہنا تھا کہ شیطان بھاگ گیا اور ایمان پر خاتمہ ہو گیا، ایمان پر خاتمہ ہو گیا۔ کس نے کیا؟ ایک ولی کامل نے اپنی روحانیت سے ایک بہت بڑے عالم کی ایمان کو محفوظ کر دیا، حالانکہ وہ ان سے مرید نہیں بنے۔ ان کے دل میں آیا مرید نہیں بنا، صحیح آیا تو میرے در پر تھا، آج بچانا میرے ذمہ داری ہے۔ سبحان اللہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، یا رسول اللہ، نعرہ رسالت، یا رسول اللہ، علماء اہل سنت۔ زندہ باد۔ کئی مرتبہ آپ یہ واقعے کو محدث دکن علیہ الرحمہ کی کتابوں میں پڑھے۔ پیر و مرشد کا تعلق ایسا ہونا چاہیے، جڑے ہوا رہنا چاہیے۔ میں یہاں پر اتنے بیٹھے میں ماشاءاللہ میں پوچھنا چاہتا ہوں، حضرت ہمارے محدث دکن علیہ الرحمہ وظیفہ دیتے اللہ اللہ دل سے کرنا، دل کے بازو کیا ہے؟ روح کہاں ہے؟ نہیں معلوم۔ خفی کہاں ہے؟ نہیں معلوم۔ اخفا کہاں ہے؟ نہیں معلوم۔ سر کہاں ہے؟ نہیں معلوم۔ روح ہے اتنا معلوم ہے کہاں اس کا مرکز؟ نہیں معلوم۔ دل کے پاس ہے سب، یہ آزو بازو ادھر ادھر، صرف اپن جو ہے دل سے کرنے کی وجہ سے، دل سے کرو پہلے تو کتنے کی شیطان ادھر ادھر آتا، کدھر کی لے جاتا، بیٹھے بیٹھے سو جاتے مراقب، جب ہی چلے جاتے اپن آنکھ بند کر کے اللہ اللہ بولو، دل سے بولے چلے جاتے سیدھا۔ تو یہ اولیاء اللہ روح سے ذکر کرتے، خفی سے ذکر کرتے، اخفا سے ذکر کرتے، سر سے ذکر کرتے۔ آپ نے سلوک مجددیہ پڑھ لو، محدث دکن علیہ الرحمہ ہر جگہ ہماری رہنمائی فرمائے، سبحان اللہ۔ ان کی کتابوں کو پڑھو۔ افسوس یہ ہوتا ہے کہ حضرت کی کتابیں ہمارے مسجدوں میں نہیں ہیں۔ اللہ، پورا سٹ ہونا چاہیے میرے بھائی، پورا ہر مسجد میں ہونا چاہیے۔ مواعظ حسنہ میں منگا کر ہر مسجد میں، اب وہ کتاب ویسی پڑھی ہوئی، کوئی پڑھنے کی طرف توجہ نہیں کرتا۔ ماشاءاللہ دیکھو حاجی صاحب بول رہے ہیں، بہت بڑی خوشی کی بات ہے، دیکھو پڑھ رہے ہیں، بہت کئی ایک آدھ جگہ ہو رہی ہے کام، تو ہر ایک کی ذمہ داری ہے۔ یہاں پر میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں، ہر مسجد کے ذمہ دار ہیں۔ ہر ایک سے میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں، حضرت کی کتاب عصر کے بعد یا فجر کے بعد یہ 2 ٹائم پڑھنا چاہیے، کچھ نہیں 5 منٹ پڑھو، ایمان محفوظ رہتا تھا، ایمان محفوظ رہتا۔ ان کی باتیں سننے سے ایمان محفوظ ہوتا ہے، ایمان محفوظ رہتا۔ ایمان محفوظ تو سب محفوظ، پھر نہیں تو اور کیا فائدہ اس سے، ساری چیزیں۔ ماشاءاللہ محدث دکن علیہ الرحمہ کے متعلق بہت ساری باتیں ہیں، چونکہ میں وقت اپنے لینا چاہ رہا ہوں، حضرت کو پورا ٹائم دینا چاہ رہا ہوں۔ آج انشاءاللہ العزیز ہمارے پاس حضرت کی مسجد میں جو نماز ہوتی ہے 10 بجے، اس کے حساب سے ہم نماز پڑھیں گے عشاء کی۔ سبحان اللہ۔ ہاں عشاء کی نماز پڑھیں گے، آپ بے فکر رہیے، ایسا نہیں ہے۔ حضرت کی اتباع کرنا، سنت کی اتباع کرنا۔ حضرت وہاں محدث دکن علیہ الرحمہ کی مسجد میں حسین عالم میں 10 بجے نماز ہوتی ہے، وہاں کا طریقہ اپنانا۔ خیر نماز عشاء کو آج کے حد تک، نہیں تو روزانہ بولے تو مصابق بول کے چلے گئے، بعد میں سے پریشانی ہو جائے گی، روزانہ نہیں بول رہا ہوں، آج کے بارے میں کم سے کم آج عشاء کی نماز جو نہیں پڑھے ہیں، اب ہم لوگاں جو ہے کیا وقت ہوتا کہ بلکہ ہم لوگ تو پڑھ لیے جماعت کے ساتھ، کیونکہ رحمت اللہ صاحب امام صاحب ہے، فوراً اذان بھی ہوگی، نماز بھی جماعت کے ساتھ۔ ماشاءاللہ میں آپ حضرات کو، نوجوان بچوں کو دل کی گہرائی سے مبارکباد پیش کرتا ہوں، انہوں نے یہ جو جلسہ منعقد کیا، یہ جلسہ میں اس لیے یاد رکھیے، میں جو آپ کے پاس آیا ہوں
11:30 بجے کے قریب تک پڑھا کے آیا ہوں، صبح اٹھ کے پڑھا کے آیا ہوں، وہاں سے یہاں تک وہ جو ذکر چلتا رہا ہم لوگوں کا، باتیں وہی ٹاپک بھی ہوتی ہے، یہاں سے گئے تک بھی وہی ہوتی، پھر وہاں جا کے صبح میں 8:30 بجے پھر جا کے پڑھا جائے، پھر اس کے بعد ظہر کے بعد ایک تقریر، مغرب کے بعد ایک جگہ، پھر ایک عشاء کے بعد جانا ہے، ہمارا ورک کرنا ہے ماشاءاللہ۔ آپ یہاں سے اٹھتے ہی سیدھا آپ نے کو کہاں جانا ہے، گھروں میں جانا ہے، آرام سے سو جانا ہے۔ اب ہمارے کو کہاں جانا ہے معلوم اندازہ، اس کا اندازہ کر لو آپ، نہ ہمارے کو پیسے کوئی دینے والا ہے نہ دینے والی، کھلی بات بتا رہے ہیں، کھلی بات آپ کو معلوم ہے ماشاءاللہ۔ اللہ نے دولت آپ کو بھی دی ہے، اللہ کا کرم ہے، جو بھی ملتا ہے میرے رب کا کرم ہے، میرے پیر کا صدقہ ہے، جو بھی اللہ کا شکر ہے۔ دال کھانا روٹی کھاتے ہوں گے، ہم اس لیے نہیں آتے، صرف اور صرف میں آیا ہوں آپ کے پاس اس لیے آیا ہوں کہ میرے گاؤں والے، ایسا نہیں ہونا کہ کہیں ایسا نہ، کہیں راہ نہ بھٹک جائے، کہیں معتزلیہ، کہیں فلاں فرقہ اور اپنے پیر و مرشد سے تعلق جڑا ہوا ختم ہو جائے تو کوئی فائدہ نہیں ہوگا، بلکہ یہ چند باتیں بولنے کے لیے آیا ہوں تاکہ آپ کا سلسلہ اب میں ایسا شروع کر دیا۔ ہر سال اب ذمہ داری ہے نوجوانوں کو، میں آؤں نہ آؤں، ہر سال ذمہ داری ہے، ہر شخص اس کے اندر، ہر شخص حصہ لے کر بڑے اہتمام کے ساتھ لنگر لگا کر ایک نام سے اسی دن لنگر لگا کر یہاں سے وہاں تک، بلکہ گاؤں میں جتنا اگر لنگر لگائیں گے اتنا آپ کو فیض ملتا جائے گا، اتنا فیض ملتا جائے گا۔ حدیث بخاری سن لیجیے، آپ کو میں بتانا چاہتا ہوں یہ اولیاء اللہ کا معاملہ کیا ہے جانتے ہو؟ اولیاء اللہ وہ ہیں، یہ اللہ والے وہ ہیں، ایسے اللہ والے جن کی زندگی کو ہم نے دیکھا ہے۔ محشر کے دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں جنتی جنت میں جائیں گے، جہنمی جہنم میں جائیں گے۔ کچھ جہنمی جہنم میں ایمان ہوگا، نماز بھی پڑھتے رہیں گے، روزہ بھی رکھتے رہیں گے، کچھ کوتاہیوں کی وجہ سے جہنم میں جل رہے ہوں گے۔ ادھر کچھ لوگ اللہ کے ولی آئیں گے، جنت کے دروازے کے سامنے کھڑے ہوئے ہوں گے، فرشتے کہیں گے ادخلوا فی الجنہ، داخل ہو جاؤ، جنت میں داخل ہو جاؤ، تو یہ جنت میں داخل نہیں ہوں گے۔ رب تبارک و تعالیٰ پوچھے گا تمہارے لیے تو دروازے کھلے ہوئے ہیں، تم نے اتنی عبادت میری کی ہے، اتنی ریاضتیں کی ہے، تمہارے لیے فرشتے استقبال کر رہے ہیں، جنت میں داخل ہو جاؤ۔ تو کہیں گے پروردگار عالم داخل ہو جائیں گے، مگر تیرا ایک وعدہ تھا، وہ وعدہ پورا کر لے۔ اللہ جانتا ہے، اللہ جانتا ہے، اللہ جانتا ہے۔ اللہ پوچھے گا وہ کون سا وعدہ ہے؟ مولا تو نے کہا تھا کہ جو جس سے محبت کرتا ہے وہ اس کے ساتھ جنت میں جائے گا۔ ہم سے محبت کرنے والے ہیں، کچھ کوتاہیوں کی وجہ سے جل رہے ہیں، مولا ہم انہیں جنت میں لے جانا چاہتے ہیں۔ اللہ کہے گا یہ جہنم کے مستحق تھے، تمہارے سفارش کے خاطر جہنم سے نکال کر جنت میں داخل کر دیتا ہوں۔ آب حیات سے نہلایا جائے گا، نہلانے کے بعد شان و شوکت کے ساتھ یہ لوگ اولیاء اللہ کے ساتھ جنت میں جائیں گے انشاءاللہ۔ وہ محدث دکن اللہ والے جن کی ولایت کے چرچے زمین میں نہیں آسمانوں میں ہے، انشاءاللہ ان کی سنت میں ہم جنت میں جائیں گے انشاءاللہ۔ اللہ اکبر، یا رسول اللہ، زندہ باد، زندہ باد، جاری رہے گا۔ وہ ہمارے امام ہوں گے، ہم ان کے مقتدی بن کر جائیں گے، ہمارا یہ عقیدہ ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، اللہ اکبر، یا رسول اللہ، جاری رہے، جاری رہے گا، جاری رہے گا۔ میرے بھائیو بہت بڑی شخصیت ہے، جان لو اس کو، اس لیے میں عرض کر رہا ہوں یہ ہمیشہ ہر وقت یہاں پر آپ نوجوانوں سے کہہ رہا ہوں میں، آپ کو جلسہ کرنا ہوگا، جامعہ نظامیہ کے علماء ہے، راست تعلق کرے آپ، پہلے اگر مجھ سے ذکر کرنا ہے کرو، نہیں کرنا ہے کوئی بات نہیں، مگر یہ جلسہ ہمیشہ کے لیے آپ کو کرنا ہوگا۔ کیوں؟ دنیا کے لیے نہیں، کسی کے مقابلے میں نہیں،
किसी को बताने के लिए नहीं, अपने ईमान की हिफाजत के लिए, अपने ईमान की हिफाजत के लिए, और कुछ नहीं मेरे भाई। सुभान अल्लाह। अपने बच्चों की हिफाजत के लिए। अरे आप अपने बच्चे की हिफाजत के लिए बीमार पड़ गया तो क्या करते हो? बीमार पड़ गया तो दवाखाने ले जाते हो। बच्चा रो रहा है तो सारी सारी रात जागते हो। बच्चा परेशान है, सारी सारी रात जागते हो। तुम्हारे सामने बच्चा गुमराह हो रहा है, तुम्हारे सामने माँ बाप की नाफरमानी कर रहा है, तुम्हारे सामने नमाज़ें छोड़ रहा है। अब इस बच्चे की नजात के लिए अगर इन्हें तालीम देना चाहते हो, जन्नती बनाना चाहते हो, तुम अपने बच्चों की ईमान की हिफाजत करना चाहते हो, तुम मुहद्दिसे दकन अलैहिर्रहमा की तालीमात को आम करो। तुम्हारे बच्चे जन्नती बन जाएंगे, तुम्हारे बच्चों का मुकाम बुलंद बन जाएगा, तुम्हारे बच्चों की फिक्र अच्छी बन जाएगी, तुम्हारे बच्चे अहले सुन्नत वल जमात बन जाएंगे, तुम्हारे बच्चे कभी नहीं भटकेंगे मेरे भाइयों, कभी नहीं भटकेंगे। ये चंद बातें आप हजरात के सामने पेश किया हूँ, चूंकि वक्त नहीं है। हजरत की भी बहुत मसरूफियत, संगारेड्डी में जलसा था, कैंसिल करके आज ही जलसा था। अब वो तमाम चीज़ें बोलना अच्छा नहीं, मजबूरन आप हजरात के सामने बोलना पड़ता ताकि रग़बत हो जाए, वरना अंदरूनी चीज़ें अगर आपको बताए तो ये फैज़ मुहद्दिस दकन है, समझो चल रहा। कहाँ जाते किधर जाते आपको मालूम नहीं। अब हम जो तकरीर करते, सुबह में भी कर रहे हैं, शाम में भी कर रहे हैं, ये सब क्या है? बोलो थोड़ा एक दिन अल्लाह अकबर, या रसूल अल्लाह, अब ये मैं आपको बता रहा हूँ, जिसके घर में शादी थी, 2-3 दिन झगड़े के बाद उनकी हालत ऐसी होगी, जब सो गए तो उठना मुश्किल हो जाता है, उठना मुश्किल हो जाता है। गौर करो, 2-3 जगह शब कदर में जगते, अब सुबह में सो गए तो अपन जुहर चली जाती है, सर चली जाती। ये क्या है? फैज़ होता है मेरे भाइयों। आप हजरात के दरमियान आए, हम बताना चाहते हैं, हमारी तारीफ मत करो, उनसे राब्ता जोड़े रखो, ये बोलना चाह रहे हैं हम आप, और कुछ भी नहीं। मैं एक नात के लिए, मुख्तसर नात के लिए, हमारे पास माशाअल्लाह हमारे उमर साहब बड़े अच्छी आवाज़ के हामिल हैं। ये इंजीनियर हैं, सुभान अल्लाह। ऐसा नहीं, इंजीनियर होते हुए इस फील्ड में उतरे हैं। या खास कर मुहद्दिस दकन अलैहिर्रहमा का नाम सुनते इन्हें भी आ गए फौरन, मौलाना अब्दुल हई साहब की दावत पर, क्योंकि उन्होंने मसरूफ रहते। मैं बोला आप कहाँ उनको डिस्टर्ब करना, मगर मौलाना अब्दुल हई साहब का राब्ता रहा माशाअल्लाह। अब मैं क्या करता हूँ, जितने साथ में रहते वक़्त मेरे भी वक़्त कम मिलता तो साथ फौरन लेके आता हूँ। माशाअल्लाह इंजीनियर साहब हैं, इनसे एक नात सुनेंगे, फिर फौरन हज़रत के खिताब को सुनिए, उसके बाद नमाज अदा होगी, फिर इंशाअल्लाह ये जलसा ख़त्म होगा। आइंदा फिर मैं आपको बता रहा हूँ, जब भी जलसा होगा खाने का इंतज़ाम करो आप, खाने का इंतज़ाम मगरिब से इशा तक, इशा के बाद खाना आते। गुज़िश्ता 18 तारीख को वो तो होता माशाअल्लाह, हमेशा होता, 18 तारीख को हर महाना देखो बहुत बड़ी। ये देखो ये तहरीक चलती और चलते रहेगी इंशाअल्लाह अज़ीज़, माशाअल्लाह चलते रहेगी नौजवानों के अंदर। मैं हमारे नात खां